ग्राउंड पे उन लोगों को एहसास नहीं हो रहा। और इंशाल्लाह सबसे बड़ा चक्का जो होम रन हमारा बनेगा वो 8 फरवरी को जोड़कर रन पड़ेगा, इंशाल्लाह ताला जीत हमारी होगी। आपको क्या लगता है 20 रोज में पार्टी के अंदर इस वक्त कैपेसिटी है, इतना यूनाइट है पूरे पाकिस्तान के अंदर कि इलेक्शन हो सके? देखो ये एक प्रिंसिपल स्टैंड है जो हम ले रहे हैं और कानून और आईन के मुताबिक ले रहे हैं, और इसी वजह से ले रहे हैं कि हमारे साथ बड़ी ज्यादती हो रही है, कैंपेन और साजिश हो रही है, इसलिए हम अदालतों में लेके जाएंगे, क्योंकि हम ये नहीं कंसीड कर रहे कि पहले इलेक्शन हमारे गलत थे। लेकिन अगर ऐसा भी हुआ तो आपको ये बताऊं, सबसे ज्यादा मुनज़्ज़म पार्टी पीटीआई है, सबसे ज्यादा पुर। लेकिन आजकल के जो हालात के उसमें ये जरूरी नहीं है कि मेरी लीडरशिप जो है वो बाहर हो तो हम इलेक्शन कर सके, वो एक ऑप्शन है। पार्टी फैसला करेगी इंट्रा पार्टी होल्ड करने की, वो हमारी लीगल कमेटी भी मीटिंग करेगी, पार्टी के इंशाल्लाह कोर कमेटी भी होगी, खान साहब से भी रहनुमाई लेंगे और फिर इसके बारे में इंशाल्लाह फैसला पहले करेंगे। कोर कमेटी ने पता होगा उनको कि अगर ये दोबारा ऐसे ऑर्डर आ सकते हैं तो क्या एक्सपेक्टेड है? कुछ देखो हम सारे वो एक्सपेक्ट कर रहे हैं, सारी मुख्तलिफ जो चीज़ें आजकल हो रही है हमारे साथ वो अनएक्सपेक्टेड सी है, लेकिन हम हर के इवेंचुअलिटी के लिए तैयार रहते हैं। इंशाल्लाह ताला खान साहब से आज मीटिंग करेंगे या कल करेंगे और उनकी हिदायत लेकर के आपको लाए अमल से। इससे अगला फोरम कौन सा है आपके पास? देखो इस ऑर्डर के खिलाफ हम हाई कोर्ट जा सकते हैं और हाई कोर्ट इंशाल्लाह ताला जाएंगे। हाई कोर्ट से उम्मीद है इंशाल्लाह हाई कोर्ट से, हमारे सारे कोर्टों से उम्मीद है। 20 दिन तो ऐसे ही गुजार देगी नहीं इंशाल्लाह ताला 20 दिन में तो एक ऑप्शन है, लेकिन इन एनी केस हाई कोर्ट अगर स्टे करती है, ये ऑर्डर सस्पेंड हो जाता है तो उसकी फिर कोई वैल्यू नहीं रहती। देखो एक चीज आपको बताओ, हमारे पास हम आप 2-3 पॉइंट्स आपको ये बताता हूँ। इंट्रा पार्टीज इलेक्शंस हमने 9 जून को करवाए थे। इंट्रा पार्टीज इलेक्शन की नोटिफिकेशन हमने 10 जून को 2022 को इलेक्शन कमीशन में जमा कराए थे। इलेक्शन कमीशन का रिकॉर्ड पे कोई एक भी लेटर ऐसा नहीं पड़ा हुआ कि आपके इलेक्शन नहीं हुए या आईन और कानून के मुताबिक नहीं हुए। इलेक्शन कमीशन था हमें सिर्फ नोटिस ये आया था कि इसमें कुछ डॉक्यूमेंट्स पे स्टैंप नहीं लगे, वो लगा करके आप हमें सबमिट कर लें। तो हम समझते हैं कानून के मुताबिक सारा कुछ हुआ था। ऑफिसर जो ऑफिस बेरर है ऑफ द पार्टी के वो सारे इलेक्ट हो गए थे और हमने सब कुछ जमा कर लिया था। अब आगे के लाए अमल इंशाल्लाह ताला एक दिन में ही। फिर आपको लगता है कि ये फैसला कहीं और से आया जबकि इलेक्शन कमीशन के पास तो सब कुछ देखो फैसले हमेशा किसी और तरफ से आ रहे हैं, लेकिन ऊपर वाला भी बैठा है, इंशाल्लाह उसी का फैसला बरकरार रहेगा इंशाल्लाह। सुप्रीम कोर्ट की मिसाल हमारे सामने है, सुप्रीम कोर्ट ऑर्डर देती है, उसके बावजूद मातहत अदालतें ऑर्डर फॉलो नहीं करती, मुख्तलिफ मुकदमात जो मातहत अदालतों में चलते रहते हैं। तो आपको नहीं लगता अगर आप हाई कोर्ट के पास जाते हैं उसके बावजूद इलेक्शन कमीशन इस 20 दिनों वाले मामले पे अमल दरामद ना करे? देखो हम सारे ऑप्शन हमारे ऑन द टेबल है, हम सारे ऑप्शन को कंसिडर कर रहे हैं और आपकी बात सही है। इवन सुप्रीम कोर्ट के ऑर्डर को भी ये लोग हवा में उड़ा देते हैं, तो हम सारे जो इवेंचुअलिटीज उसको दे करके आगे बढ़ेंगे इंशाल्लाह। देखो इंशाल्लाह ताला बुरी खबर नहीं होगी हमारे लिए, और हमारे खिलाफ साजिश तो हर वक्त की जा रही है। इसके जो हमारे इलेक्शन हुए थे उसको ये डिक्लेयर कराना कि ये नहीं हुए आईन के मुताबिक, ये गलत है। ये ऑर्डर तो ओरली अनाउंस हो चुका था। इस ऑर्डर को आप 3 महीने रख करके ये फैसला करना, आज फैसला करना, फिर 20 दिन का टाइम देना, ये ज्यादती है हमारे साथ। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह हम सब कुछ के लिए तैयार है। हम पार्टी के इलेक्शन कराने हुए उसका भी ऑप्शन देखेंगे, हाई कोर्ट में राइट अवे चैलेंज करना है उस ऑप्शन। गौहर अली खान साहब, 20 दिन का वक्त है, क्या 20 दिन में इमरान खान की जो सज़ा है, क्योंकि कन्विक्टेड शख्स इंट्रा पार्टी इलेक्शन में कंटेस्ट नहीं कर सकते, तो किस तरीके से बहुत बड़ा चैलेंज नहीं आप लोगों के लिए? अक्सर ये है कि ये कन्विक्शन जो है कि वो भी इलीगल कन्विक्शन है, वो अदालत ने सस्पेंड कर दी है सेंटेंस। आईन के मुताबिक खान साहब की डिस्क्वालिफिकेशन नहीं है, कानून के मुताबिक वो इलेक्शन लड़ सकते हैं और इंशाल्लाह ताला लड़ेंगे। ये लोग अदरवाइज कोशिश करते हैं उनको रोकने के लिए। खान साहब तो क्या हमारे वर्कर सपोर्टर को बाहर नहीं आने दे रहे, लेकिन इंशाल्लाह ताला हम सारे इवेंचुअलिटी के लिए तैयार है, कोशिश करेंगे इंशाल्लाह। अगर पार्टी ने फैसला कर लिया कि इंट्रा पार्टी इलेक्शन भी कराने, वो भी हम ऑप्शन। अगर मैं का वर्ड यूज कर रहा हूँ, लेट सपोज पीटीआई को बल्ले का निशान इलेक्शन के दौरान नहीं होता बैलेट पेपर पर, तो क्या कोई फर्क पड़ेगा आप लोगों के नताइज पर, जीत पर? इंशाल्लाह ताला मैं आपको कहूँगा इलेक्शन भी होंगे, 8 फरवरी को होंगे इंशाल्लाह ताला। इलेक्शन कमीशन का नोटिस फकत इतना था कि आपके इलेक्शन जो इंट्रा पार्टीज के हो गए थे उसकी डॉक्यूमेंटेशन कंप्लीट नहीं थी। इस पे नोटिस के बाद 5 समाअतें हुई थी। 5 समाअतों के बाद इलेक्शन कमीशन ने आप सब लोगों के सामने ओरल ऑर्डर जरूर अनाउंस किया था, और ये था 13 सितंबर को। और 13 सितंबर के बाद हमने इलेक्शन कमीशन को 2 दरखास्तें दी, 18 अक्टूबर को और 31 अक्टूबर को।
اور پھر ہم نے ایک اور لیٹر لکھا تھا چارٹر آف ڈیمانڈ میں، وہ ہم نے جمع کیا تھا 7 نومبر کو، اور الیکشن کمیشن سے ہماری میٹنگ ہوئی تھی 8 نومبر کو۔ ہمارے الیکشن ہمارے آئین کے مطابق صحیح اور اوپن ہوئے تھے، ان کی ساری ڈاکومنٹیشن کمپلیٹ ہو چکی تھی اور اس پہ کسی کا کوئی اعتراض نہیں تھا، انکلوڈنگ الیکشن کمیشن کے کنسرن آفیسرز کا۔ آج ہمیں اس فیصلے سے بڑا دکھ ہوا ہے، اس کو اتنا ڈیلے کیا گیا آج کے دن تک، اس کے پیچھے کوئی خاص مقصد ہے، لیکن ایک بات کی ضرور ہمیں تسلی ہے کہ الیکشن کمیشن نے آج جو آرڈر کیا ہے اس کے مطابق بلہ ہمارا نشان تھا، بلہ ہمارا نشان ہے، اور انشاءاللہ بلے کا نشان بیلٹ پیپر پہ رہے گا۔ جو مخالفین کوشش کرتے رہے کہ خان صاحب سے یہ بلہ لیں گے یا خان صاحب کی سربراہی میں کوئی فرق آئے گا، عمران احمد خان نیازی صاحب الحمدللہ چیئرمین پی ٹی آئی تھے، چیئرمین پی ٹی آئی ہے، اور انشاءاللہ چیئرمین پی ٹی آئی تا حیات رہیں گے انشاءاللہ تعالی۔ پریزیڈنٹ کون صاحب، پہلے سوال یہ ہے کہ کیا عمران خان انٹر پارٹی الیکشن میں بھی حصہ لے سکیں گے یا نہیں؟ دیکھیں، اس آرڈر کو ہم اپروپریٹ فورم پہ چیلنج کریں گے، یہ ہمارا رائٹ ہے۔ خان صاحب کی کوئی ڈسکوالیفیکیشن نہیں ہے، اس آپشن کو پارٹی ہم کنسیڈر کریں گے کہ کیا انٹرا پارٹیز الیکشن ود ان دیٹ پیریڈ کرانے جو الیکشن کمیشن نے کہا ہے، یا ہم نے اس کو چیلنج کرنا ہے۔ اس پہ پارٹی جو فیصلہ کرے گی انشاءاللہ ہم آپ کے ساتھ شیئر کریں گے۔ سر یہ بتائیے گا کہ 20 روز میں اگر آپ انتخابات نہیں کرواتے تو کیا ہوگا؟ پچھلی جو سماعت تھی، پچھلی سماعت میں الیکشن کمیشن کے حکام نے خود کہا کہ معاملہ درگزر بھی کیا جا سکتا ہے، اس کے باوجود بھی یہ جو آرڈر ہے یہ کوئی ایکسپیکٹڈ نہیں تھا، کیونکہ غلط ہم تھے یا جو ہے وہ آپ کے بلے کا آپ کی بات بالکل صحیح ہے، آپ لوگوں کے سامنے یہ آرڈر ہوا تھا اور کسی کی وجہ سے ہم آئے تھے، یہ آرڈر ہوا تھا۔ یہ جو فیصلہ آیا ہے جس میں یہ کہا گیا کہ ہماری انٹرا پارٹیز الیکشن ہمارے آئین کے مطابق نہیں ہوئی ہے، اس لیے یہ ایکسپیکٹڈ نہیں تھا، لیکن آج کل کے حالات میں ہر چیز کے لیے تیار تھے، تو ہم تو اس سے کوئی ورس بھی توقع رکھتے تھے، لیکن شکر خدا کا کہ بلہ ہمارے پاس ہے۔ انٹرا پارٹیز الیکشن پہ جو ان کا آرڈر ہے، ہم ٹو دیٹ ایکسٹینڈ انشاءاللہ تعالیٰ اس کو ہائی کورٹ میں چیلنج کریں گے اور جلد چیلنج کریں گے۔ سر اگر 20 روز میں آپ انتخابات نہیں کرواتے پھر پارٹی کی کیا پوزیشن ہوگی، اور خاص کر کے جو سمبل ہے اس حوالے سے کنفیوژن ہو سکتی ہے؟ دیکھیں، جو الیکشن کمیشن کا آج کا آرڈر ہے اس کے مطابق یہ کہ اگر آپ 20 دن میں الیکشن نہیں کرتے اور 7 دن میں اسے ہمیں انفارم نہیں کرتے، پھر ہم آپ کے خلاف سیکشن 215 کے خلاف پروسیڈ کریں گے۔ اس کا مطلب یہ کہ آپ سے بلہ لیں گے۔ میں سمجھتا ہوں انشاءاللہ تعالیٰ اس سے پہلے ہم عدالت کو رجوع بھی کریں گے اور پارٹی اپنا بھی لائحہ عمل تیار کرے گی، اس کے جو بھی فیصلہ پارٹی کی کور کمیٹی کرے گی اور خان صاحب کی ہدایات جو ہمیں موصول ہوں گے انشاءاللہ تعالیٰ اس کے مطابق فیصلہ ہوگا۔ رجسٹر صاحب، آپ کو لگتا ہے کہ جو فیصلہ ہے وہ انڈیپینڈنٹلی اپنا مائنڈ الیکشن کمیشن کا یا باہر سے کوئی ڈکٹیشن آئی ہے؟ دیکھیں، آج کل ہر طرف سے پریشر ہے، الیکشن کمیشن ایک انڈیپینڈنٹ باڈی ہے، الیکشن کمیشن سے ہماری یہ توقعات نہیں تھی۔ ہم الیکشن کمیشن صاحب کے سامنے آئے تھے، ہم نے 2 میٹنگ کی تھی، میری بھی میٹنگ ہوئی تھی، پھر ہم ایک ڈیلیگیشن کے طور پر بھی آئے تھے، وہ بھی ہم نے میٹنگ کی تھی، ہمیں باور کرایا گیا تھا، لیکن اینی وے جو بھی آرڈر الیکشن کمیشن کا ہے ہم قانون کے مطابق اس کے خلاف پروسیڈ ہوں گے انشاءاللہ تعالیٰ۔ ہمیں امید ہے ہم نے سب کچھ آئین اور قانون کے مطابق کیا ہے، عدالت ہے اس کو اوپنلی دیکھے گی اور سائبر کی ٹرائل کی طرف بھی انشاءاللہ تعالیٰ یہ بھی ڈیسیجن سے ڈیسائیڈ ہوگا۔ شکریہ۔